वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और व्यूअर्स, शहर में 4 रोज़ा लॉकडाउन का आज पहला रोज़ है। स्मॉग के बाइस तालीमी इदारे, दफातर और कारोबारी सरगर्मियाँ बंद रहेंगी, जबकि दूध दही की दुकानें, करियाना स्टोर समेत फार्मेसी को लॉकडाउन से मुस्तस्ना हासिल है। अच्छा, इस हवाले से पाकिस्तान अंजुमन ताजरान और रेस्टोरेंट एसोसिएशन के कुछ रिजर्वेशंस हैं जो मंजर आम पर आए हैं और स्मार्ट लॉकडाउन को दोनों की जानिब से मुस्तरद किया जा चुका है। चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल नईम मीर साहब ने कहा है कि पंजाब हुकूमत ने मुज़हका खेज़ ये नोटिफिकेशन जारी किया है, तमाम दुकानदार दुकानें खोल कर अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाएं। सो ऑब्वियसली रिजर्वेशंस हैं, बिकॉज जो ताजर बरादरी है वो कारोबारी सरगर्मियाँ बंद नहीं करना चाहते। सो इनका मौक़िफ़ इस हवाले से क्या है? हमारे साथ चेयरमैन सुप्रीम काउंसिल नईम मीर साहब इस वक्त मौजूद हैं। नईम मीर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो आप लोगों की जानिब से और रेस्टोरेंट एसोसिएशन की जानिब से स्मार्ट लॉकडाउन को आप लोगों ने मुस्तरद कर दिया है, आप लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, ये जानना चाहूँगी। देखें जी, सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आपने स्मोक का खात्मा करना है तो आपको लॉन्ग टाइम मेजर्स जो है ना जी वो लेने पड़ेंगे। आपको तवील मुद्दती प्लान बनाना पड़ेगा। ये एक ऐसा मसला है कि ये किसी भी कलील मुद्दती प्लान या मंसूबे के तहत जो है ये स्मोक का मसला हल नहीं होगा और ख़त्म नहीं होगा। इसके लिए आपको जो है वो वसी पैमाने पर प्लांटेशन करना पड़ेगी ताकि ऐसे हालात में जल्द अज जल्द जो है वो बारिश भी हो और ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन जो है वो दरख्त जो है वो फ़िज़ा में छोड़ें और फ़िज़ाई आलूदगी में कमी आए। आपको जो है वो पूरा साल हमारा जो माहौलियात का डिपार्टमेंट है इसको क्रैक डाउन करना पड़ेगा। उन फैक्ट्रीज़ पर जो धुएँ छोड़ती हैं, ईंटों के भट्टों पर आपको कार्रवाई करना पड़ेगी, क्योंकि ये स्मोक तो इस वेदर में आपको नज़र आ रही है, वरना स्मोक तो आपकी पूरा साल रहती है और पूरा सही। साल ही शहर जो है वो आलूदा होता है। इसी तरह जो कूड़ा करकट है उसको जो जलाने का अमल है उस पर आपको दफ़ा 144 लगाना पड़ेगी और आपको पूरा साल इस पर अमल करवाना पड़ेगा। आपको वेस्ट मैनेजमेंट का जो आपका महकमा है उसको आपको ज़्यादा एक्टिव करना पड़ेगा। इस तरह आपको अवेयरनेस कैंपेन चलाना पड़ेगी, लोगों को इससे आगाही देना पड़ेगी, लोगों को अपना तर्ज ज़िंदगी तब्दील करने के लिए आमादा करना पड़ेगा। ये आपकी गाड़ियाँ जो धुआं छोड़ती हैं सड़कों पे, जिनके बर वक्त इंजन ऑयल तब्दील नहीं होते, जिनके इंजन कमज़ोर हैं, इनके जो फिटनेस सर्टिफिकेट आपको ये इशू करना पड़ेंगे। आपको अपना इनको फिटनेस सर्टिफिकेट देने वाला महकमा, शायद वो एक्साइज है या कोई और है, मुझे नहीं पता, जो भी आपका महकमा है आपको उसको बिल्कुल। पूरा साल एक्टिव करना पड़ेगा। ये इस तरह का मामला ऐसा नहीं है कि जी जो आप 3 दिन या 4 दिन के लॉकडाउन से कारोबार को बंद करके, तिजारत को बंद करके, मईशत को बंद करके आप इस मसले को हल कर लेंगे। अच्छा, फिर मुझे आखिरी बात एक जो बड़ी चीज़ आपसे इंपॉर्टेंट जाननी है कि एक तरफ फैक्ट्रीज को खुला रखा गया है मजदूरों का, ताकि चूल्हा जो है वो जलता रहे, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम ये देखें तो ताजर बरादरी के लिए और रेस्टोरेंट एसोसिएशन दोनों को अब मुश्किलात का सामना है। तो क्या आपको नहीं लगता कि मतलब फैक्ट्रीज को फिर खुले रखने की, या तो करना है तो बिला तफरीक सबके लिए हो, ठीक है आप मेडिकल फैसिलिटीज उनको ओपन रखें। जी, मैं आपने बिल्कुल एक बड़े अहम नुक्ते की तरफ आपने निशानदेही की है कि देखें, आपने फैक्ट्रीज जो हैं वो तो खोल दी जी और फैक्ट्रीज को कहा कि बिल्कुल ठीक हो गया। नईम मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे, हम उनसे दोबारा रब्ता करने की कोशिश करते हैं। स्मार्ट लॉकडाउन की जब हम बात करते हैं तो स्मार्ट लॉकडाउन जो है आज इसका पहला रोज़ है। वैसे तो आज यौम इकबाल की भी छुट्टी है, तो हुकूमत की जानिब से, पंजाब हुकूमत की जानिब से जिन छुट्टियों का आगाज़ किया गया है वो अब पहली छुट्टी जो है वो कल होगी। वैसे थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे एंड संडे ऑनवर्ड्स ये 4 दिन जो हैं वो छुट्टियां हैं। स्मॉग के पेश नज़र जो है वो छुट्टियां जो हैं वो अनाउंस की गई हैं। लेकिन यस, नईम मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। इसके लिए ज़रूरी यही है कि आप इस तरह से चीज़ों को प्लान करें कि आप लॉन्ग टर्म मैयर्स की तरफ जाएं, आप प्लांटेशन करें, आप जो बिला ज़रूरत ऑब्वियसली जो भट्टा, स्पेशली जो भट्टों पे ईंटें बन रही होती हैं इस सीज़न में, उसको बंद किया जाए। अगर हम कूड़ा करकट की बात करें तो उसको जलाने से गुरेज किया जाए, और साथ ही साथ जितने भी व्हीकल्स रोड पर आ रहे हैं उनके लिए फ़िटनेस सर्टिफिकेट जो है वो लाजमी करार दिया जाए। ठीक है, ये 4 रोज़ सम हाउ थोड़ा बहुत शायद फ़र्क तो डाल दें, लेकिन असल फ़र्क जो है वो बारिश से ही पड़ेगा। लेकिन ऑब्वियसली इस हवाले से ताजर बरादरी की हम बात करें या रेस्टोरेंट एसोसिएशन की बात करें कि उनके रिजर्वेशंस जो हैं वो मौजूद हैं। लेट्स सी हुकूमत अब क्या करती है और अगले हफ्ते क्या स्ट्रैटेजी जो है वो बनाई जाती है। ये जो 4 छुट्टियां हैं वो सिर्फ इस हफ्ते के लिए है, नाफिजुल अमल है। अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करेंगे, आपसे मुलाकात करेंगे एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक ऑफ योर स्मार्ट लॉकडाउन जो 4 दिन हफ्ते में अगर हम बात करें तो इस हफ्ते जो है वो मार्केट्स और कारोबारी सरगर्मियाँ मअतल रहेंगी। इस हवाले से रेस्टोरेंट एसोसिएशन और ताजर बरादरी के कुछ कंसर्न्स हैं। हम बात कर रहे थे। नईम मीर साहब हमारे साथ एक दफ़ा फिर से मौजूद है। नईम मीर साहब, मैं आपसे ये जानना चाह रही थी कि एक जगह तो फैक्ट्रीज़ जो हैं उनको खुला रखा गया है, लेकिन दूसरी जगह अगर हम देखें तो कारोबारी सरगर्मियाँ मअतल कर दी गई हैं। इस पर आप अपना जवाब दे रहे थे। मैं चाहूँगी जहाँ से गुफ्तगू छूटी थी वहीं से ही आप कंटिन्यू करें। जी, ये आपका बड़ा अहम नुक्ता है और हम भी इस पर बहुत ज़्यादा कंसर्न रखते हैं। देखें कि फैक्ट्रियाँ जो हैं वो तो सबब हैं धुआं छोड़ती फैक्ट्रियाँ इस आलूदगी का और इस स्मोक का, लेकिन उन्हें तो खुली इजाज़त दे दी गई है क्योंकि उनके फैक्ट्री ऑनर्स के जो नुमाइंदे हैं वो काबीना में बैठे हुए हैं। हमारे ताजरों के नुमाइंदे काबीना में नहीं बैठे, और ये बहुत बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि वहाँ लोग बैठे हुए फैसले वो करवा रहे हैं। जिन लोगों पर उन फैसलों का इतलाक होना था वो अपने खिलाफ तो नहीं होने दे रहे फैसले, बल्कि उन लोगों के खिलाफ फैसले करवा रहे हैं जिनका इस सारे मामले में कोई ताल्लुक ही नहीं है। देखें, अब मैंने अपनी दुकान में कोई भट्टी तो नहीं लगाई हुई, या मैंने कोई चिमनी लगाई हुई है, या मैं ईंटें बना रहा हूँ, यार भट्टा खोला हुआ है मैंने। और भाई हम तो आराम से सुकून से अपना कारोबार कर रहे हैं, और हम तो कोई माहौलियाती आलूदगी पैदा कर ही नहीं रहे, हमारा इससे कोई ताल्लुक ही नहीं है। तो आपने हमारी दुकान को कहा कि जी आपकी दुकान बंद हो जाएगी लेकिन वो फैक्ट्री चलती रहेगी, और फिर आपने इसकी दलील ये दी कि जी वो मजदूर हैं और वो गरीब हैं और उनको जो है ना वो हमें रिलीफ जो है ना। कता कलामी की माजरत चाहूँगी नईम साहब, वक्त की किल्लत है। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, आपने अपने जो कंसर्न्स हैं वो हुकूमत को शो किए, उनकी जानिब से क्या रिस्पॉन्स आया? जी कोई रिस्पांस नहीं आया, क्योंकि हमसे हमारे कंसर्न किसी ने लिए ही नहीं, मांगे ही नहीं। एक छोटी सी मीटिंग जो है वो कमिश्नर साहब ने जो है वो बुलाई और वहाँ पर अपना सीसीपी और लाहौर को बिठा दिया और वर्दियाँ बिठाकर हमारे जो है वो पुलिस एहलकार जो है वो बैठ गए और हमें वहाँ पर धमकाया गया और हमें कहा गया कि जी आप इस फैसले को माने तस्लीम करें। बुलाया, मुशावरत के लिए गया, और गन पॉइंट पर जो है ना जी हमारे अब ताजर बरादरी जो है वो इस स्मार्ट लॉकडाउन का हिस्सा बन रही है या आज दुकानें वगैरह खुली रहेंगी? दुकानें तो आज खुली हैं जी। मैं अभी मॉल रोड से गुजर रहा था, हाल रोड से गुजर रहा था, दुकानें तो अभी खुलना शुरू हो गई हैं। आपको पता है लेट दुकानें खुलती हैं और स्मोक के दिनों में वैसे भी और ज़्यादा लेट हो जाती हैं। कारोबार तो हो रहा है रूटीन में, अब कारोबार होगा कैसे? आंख मचोली होगी पुलिस के साथ, पुलिस कारोबार बंद करवाने आएगी, हम कहेंगे हमने खोलना है, पुलिस कहेगी जी बंदे फाड़ लो, हम कहेंगे नहीं पैसे फाड़ लो। आखिर की होएगा, वो पैसे नहीं, पैसे पकड़ लेंगे, बंदे छूट यानी कि अगले 3 रोज भी जो है वो कारोबार खुला ही रहेगा, जिस तरह से आप बता रहे हैं उसी तरीके खुला रहेगा। देखिए रिटेल मार्केट जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकती, होलसेल मार्केट बिल्कुल ठीक कर सकती हैं, रिटेल मार्केट अफोर्ड नहीं कर सकती। बिल्कुल ठीक हो गया। थैंक यू सो मच। नईम मीर साहब हमारे साथ मौजूद थे और नईम मीर साहब के मुताबिक आज कारोबार जो है वो खुला रहेगा। ऑब्वियसली एक रेजिस्टेंस तो सामने आएगी ही, लेकिन कारोबार जो है ताजर बरादरी वो अपना खुला रखेगी। व्यूज़ इसी के साथ शो में आगे बढ़ेंगे और आज शायर मशरिक डॉक्टर मोहम्मद इलामा इकबाल का यौम पैदाइश जो है वो मनाया जा रहा है और उनके तस्वुरात को बेसिकली खराज तहसीन पेश किया जा रहा है, ट्रिब्यूट पेश किया जा रहा है, जो कि पाकिस्तान की बुनियाद बना, जो कि क़याम पाकिस्तान की एक्चुअली में बुनियाद बना। अल्लामा मोहम्मद इकबाल का जब हम जिक्र करते हैं तो अल्लामा इकबाल के पेश करदा तस्वुर पाकिस्तान की रोशनी में पाकिस्तान की बुनियाद दो कौमी नज़रिए पर रखी गई और आज उनका यौम पैदाइश मनाया जा रहा है अकीदत के साथ और ट्रिब्यूट पेश किया जा रहा है। गुफ्तगू के लिए हमारे साथ इस वक्त शो में मौजूद हैं, शायर हैं, मुसन्निफ़ हैं नासिर बशीर साहब। नासिर साहब थैंक यू सो मच। सर सबसे पहले तो इकबाल के बारे में, उनकी सोच के बारे में, उनके फ़लसफ़े के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जी बहुत शुक्रिया आपका। आज अल्लामा इकबाल का यौम पैदाइश मनाया जा रहा है जैसे कि आपने बताया, और अगर आज अल्लामा इकबाल ज़िंदा होते तो 146 साल की उनकी उम्र हो चुकी होती। तो एक खुशी का दिन है, सालगिरह ज़ाहिर है खुशी का दिन होता है, लेकिन अल्लामा इकबाल से ज़्यादा आज के दिन मैं देख रहा हूँ कि पूरे शहर में मीडिया पर, रेडियो पर और सोशल मीडिया पर जो एक और नई चीज़ हमें नज़र आ रही है वो स्मोक का रोग है। तो एक स्मोक का ज़्यादा मुझे चर्चा में नज़र आ रहा है, शोर नज़र आ रहा है। तो इकबाल का ही मुझे एक शेर याद आ जाता है कि ये स्मोक का इसका हल क्या है। इसमें अल्लामा इकबाल ने कहा था, खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सुकूते लाला व गुल से कलाम पैदा कर। तो ये लाला व गुल से कलाम पैदा कब होगा? ये तब होगा
جب یہاں لالا و گل اگائے جائیں گے۔ اچھا آپ دیکھیے کہ جن شہروں میں لاک ڈاؤن لگایا گیا ہے، جس اسمارٹ لاک ڈاؤن جس کو کہا گیا ہے سموگ کے حوالے سے، اور عین یوم اقبال کے موقع پہ لگایا گیا، ان میں تو سبزہ بہت ہے، فطرت یہاں بہت لہلاتی ہے، فطرت اپنے مناظر دکھاتی ہے ہمیں، تو یہی یہ کیوں ہے سب کچھ یہ پھر؟ اصل میں دیکھیں آلودگی تو اپنی جگہ بہرحال برقرار ہے، اور اگر حکومت نے بھی ایک انیشیٹو لیا ہے تو وہ لوگوں کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے لیا ہے۔ اس میں بہت سارے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں کہ یہ جو چمنیاں جو بنی ہوئی ہیں بڑی بڑی فیکٹریوں سے، بڑی بڑی دیواروں کے اندر چمنیاں ہیں نا، اگر ان کو بھی یہاں سے بند کیا جائے تو دھواں تو تبھی ختم ہوگا۔ اچھا وکٹم بھی عوام ہے اس کے، اور مشکل کا شکار بھی عوام ہے۔ اچھا ویسے دیکھیں آپ نے کہا کہ چرچا اسموگ کا زیادہ ہے، لیکن اپنی گفتگو میں آپ نے بھی اسموگ پر گفتگو شروع کر دی۔ میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گی اقبال کے فلسفے کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اقبال کے حوالے سے اب ہم آ جاتے ہیں، بات کر لیتے ہیں کہ علامہ اقبال کا جو خطاب تھا یا مخاطب تھے وہ اپنے زمانے میں بھی نوجوان تھے، اور انہوں نے ہمیشہ نوجوانوں سے امیدیں وابستہ کی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے ایک نظم لکھی تھی جاوید کے نام، تو اس میں وہ جو نظم ہے، چھوٹی سی نظم ہے، وہ غزل کی حیت میں ہے، چھوٹی سی نظم ہے، تو اس میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہ نوجوانوں سے خطاب ہمیں محسوس ہوتا ہے، اور وہ لگتا ہے کہ وہ نوجوانوں سے وہ کیا توقعات چاہتے ہیں۔ جو چند شعر میں اس کے چاہوں گا کہ میں آپ کو سنا دوں اس کے بعد ہم اس پہ بات کرتے ہیں کہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر، اٹھانا شیشہ گرانے فرنگ کے احساں، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالا فام پیدا کر۔ بات یہ ہے کہ نوجوانوں کو مخاطب کیا اقبال نے، تو جس زمانے میں اقبال نے مخاطب کیا ان دنوں کے نوجوانوں کی تو زندگی بدل گئی، انہوں نے اقبال پر عمل کیا، اقبال کی باتوں پر دھیان دیا، اقبال کی باتوں کو سنا۔ لیکن اس کے بعد پھر ایک طویل وقفہ ایسا آیا کہ جب اقبال کی فکر کہیں پیچھے چلی گئی، اور سیاسی اور معاشی اور سماجی حالات اتنے وہ گہرے ہو گئے، گمبھیر ہو گئے کہ اقبال کی فکر بہت پیچھے کہیں چھپ کے رہ گئی۔ اور اب بھی ہمیں محسوس ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں پچھلے کچھ برسوں پہلے اقبال کی یوم پیدائش پہ چھٹی بھی منسوخ کر دی گئی تھی، اور یہ تو وہ دن ہوتا ہے جب ہمیں یہ ہمارے قومی ہیرو ہیں جنہوں نے آپ نے خود کہا کہ انہوں نے تصور پاکستان دیا، مصور پاکستان تھے، ان کی تعلیمات کو، ان کے فلسفے کو ہم نے کہیں پیچھے رکھنے کی کوشش کی۔ ان کا فلسفہ کیا ہے؟ ان کا فلسفہ جو ہے نا بس ایک ہی ہے، وہ ہے حرکت۔ حرکت، وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ حرکت کرتے رہیں گے، جس طرح آپ کہتے ہیں نا سفر وسیلہ ظفر ہے، حرکت میں برکت ہے، اگر آپ حرکت کریں گے تو آپ زندگی رواں دواں ہے، اور زندگی جب ختم ہو جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ جمود کیا ہے؟ جمود ٹھہراؤ کا نام ہے، جمود ٹھہراؤ کا نام ہے۔ تو ہمیں یوں لگتا ہے کہ جیسے ہم سفر تو کر رہے ہیں لیکن ہمارا سفر آگے کی طرف نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے علامہ اقبال کے پیغام کو بھلا دیا ہے، شاید ہم اس پر اس طرح عمل نہیں کر پا رہے، یا علامہ اقبال کا پیغام ہم صحیح طرح نوجوانوں تک پہنچا نہیں پا رہے۔ آج کتنے نوجوان ہیں بتائیے کہ جو علامہ اقبال کے شعر درست پڑھ سکتے ہیں یا ان کو یاد ہے؟ اگرچہ ہماری پہلی جماعت سے لے کے 12ویں تک اگر آپ سلیبس دیکھیں ہمارا، جو کالجوں میں پڑھایا جاتا ہے، جو اسکول میں پڑھایا جاتا ہے، اس میں حمد اور نعت کے بعد کلام اقبال لازمی طور پر شامل کیا جاتا ہے، اور یہ ہر بچہ پڑھتا ہے۔ لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ جس طرح سے اقبال نے نوجوانوں سے بڑی امیدیں وابستہ کی، اور جس طرح سے ابھی بھی آپ نے ایک نظم جو ہے وہ ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ شیئر کی، آج کا نوجوان آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ کیا یہ اقبال کی توقعات پر پورا اترتا ہے؟ مجھے نہیں لگتا۔ مجھے علامہ اقبال کا ایک واقعہ یاد آتا ہے، مجھے ایک واقعہ یاد آتا ہے علامہ اقبال کا۔ علامہ اقبال سے جی سی کے کچھ نوجوان ملنے آئے، یہ ایک واقعہ لکھا ہے، چراغ حسن حضرت نے یہ واقعہ لکھا ہے اپنے ایک مضمون میں۔ انہوں نے کہا کہ جی سی کے نوجوان مجھے ملنے آئے، انہیں اقبال کو ملنے آئے، تو وہ ان نوجوانوں نے کوئی بہت سارا میک اپ کیا ہوا تھا، اور لگتا تھا کہ وہ بہت ذرا نازک مزاج قسم کے تھے، کوئی شاہین بچے قسم کے لگ رہے تھے وہ۔ تو ان نوجوانوں نے اقبال سے کہا کہ حضرت علامہ اقبال صاحب، کیا اب ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ یہ جو پردہ ہے ہمیں اٹھا دینا چاہیے؟ صحیح، ہم جو پردے میں بٹھاتے ہیں خواتین کو، پردہ ختم کر دینا چاہیے۔ تو علامہ اقبال نے ان میں سے 2-3 نوجوانوں کے چہروں کو بغور دیکھا اور کہا کہ آپ کو دیکھ کر تو مجھے لگتا ہے کہ اب نوجوانوں کو بھی پردے میں بٹھا دینا چاہیے۔ اچھا، یہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ علامہ اقبال کیا سوچتے تھے۔
اچھا اسی طرح میں نے ایک علامہ اقبال اچھا میرے پاس وقت کی قلت ہے، جی میرے پاس آخری 3 منٹ ہے، جی میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ جو علامہ محمد اقبال کا خودی کا تصور تھا جی اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور آج کے جو نوجوان نسل ہے خودی کے تصور میں آپ کو ان کے لیے کیا پیغام نظر آتا ہے؟ سب سے زیادہ اسی فلسفے کی میں سمجھتا ہوں کہ غیر محسوس طریقے سے دکھائی بھی نہیں دیتا، نادیدہ ایسا عمل نظر آتا ہے ہمیں، سب سے زیادہ اسی فلسفے کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اقبال کے. یہی تو فلسفہ تھا اقبال کا اصل میں، اپنے آپ کو پہچاننا، اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا، اپنی انا کو پہچاننا کہ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا صلاحیتیں آپ کے اندر رکھ دی ہیں اور ہم اپنی صلاحیتوں کو نہیں پہچانتے. اور وہ کیا ہے، ہمارے ایک سر سید احمد خان تھے، انہوں نے لکھا تھا اپنی مدد آپ کے حوالے سے ایک مضمون لکھا تھا کہ جب ہم اپنی مدد آپ کرنا چھوڑ دیتے ہیں تو پھر دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں ہم. تو علامہ اقبال سر سید احمد خان کے بعد آئے تھے، اور پھر مولانا حالی نے جیسی شاعری کا آغاز کیا وہ سمجھیے نقطہ آغاز تھا علامہ اقبال کا. تو علامہ اقبال نے تو فلسفہ دیا ہی اس لیے تھا کہ ہم اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں، اور لیکن ہمیں لگتا ہے ہم نے ان صلاحیتوں کو نہیں پہچانا. اگر ان صلاحیتوں کو ہم نے پہچانا ہوتا، اپنی صلاحیتوں کو پہچانا ہوتا، نوجوانوں کی صلاحیتوں کو پہچانا ہوتا. یہ نہیں ہے کہ نوجوان کم نہیں ہیں ہمارے، اقبال مایوس کبھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے، وہ آپ نے شعر سنا ہی ہوگا نا، مصرع سنا ہی ہوگا، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے. بے شک یہ کشت جو ہے ویران ہے، لیکن یہ ویران ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، لیکن یہاں سے ہمیشہ دیکھیں رہنے والی نہیں ہے نوجوان یہ. نسل کے لیے پیغام یہی ہے، بلکہ سب کے لیے پیغام یہی ہے کہ اپنے آپ کو پہچانے. بیکاز آج کل ہم نے اپنے آپ کو مختلف چیزوں میں جھنجھٹوں میں ڈال لیا، اور ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. صلاحیتیں اور چیزیں اور کیپیبلٹیز ہمارے اپنے اندر موجود ہیں، اور اپنے آپ کو ڈسکور کرنے کی، اپنے آپ کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ناصر بشیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ویوز اسی کے ساتھ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، آپ سے ملاقات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ویوز ابھی ہم نور پروجیکٹ پر بات کرنے جا رہے ہیں شو کے سیگمنٹ میں. نور پروجیکٹ ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو غریب لوگوں کی مدد کرتا ہے اور انہیں کھانے سے لے کر شیلٹر تک تمام چیزیں فراہم کی جاتی ہیں. اچھا، جب ہم نور پروجیکٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ بیسیکلی ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو نہ صرف لاہور پاکستان بلکہ پاکستان کے مختلف شہروں اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر ممالک میں بھی کام کر رہا ہے. ان کے اپنے سکولز بھی ہیں، ہاسپٹلز بھی قائم کیے جا رہے ہیں. غریبوں کو کھانا خوراک ایک بڑے ریزنیبل طریقے سے، ڈیسنٹ طریقے سے جو ہے وہ پرووائڈ کی جاتی ہے، جس سے ان کی جو سیلف رسپیکٹ ہے وہ بھی مجروح نہ ہو. سو ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں کو فاؤنڈر نور پروجیکٹ امجد وٹو صاحب، ساتھ ہی ساتھ موجود ہیں فاؤنڈر نور پروجیکٹ خالد شیخ صاحب، اینڈ وی آر آلسو ہیونگ مارکیٹنگ ڈیولپمنٹ head of Noor project Vithna. That's right. Have I pronounced it right? Yes, please? well Yes, you did. Okay. So I welcome all of you in my show. Good morning, Lahore. So سب سے پہلے my very first question is from you, Amjad صاحب. اس پروجیکٹ کا کیا مقصد ہے اور آپ اس وقت اس پروجیکٹ کے تحت کن کن چیزوں پر کام کر رہے ہیں؟ Thank you for calling us. Firstly, میں انگلینڈ میں تھا تو وہاں پہ گورنمنٹ جاب میں میری تھی ورک اینڈ پینشن ڈپارٹمنٹ. اسلامی فلاحی ریاست تو ہم ہیں، یہ پہلے بھی ایک پروگرام میں بتا چکا ہوں، لیکن وہاں پہ ساری اسلامی فلاحی ریاست والے کام وہاں پہ ہو رہے ہیں انگلینڈ کے اندر. تو میں نے 5 سال وہاں پہ کام کیا. وہاں پہ کوئی شیلٹر لیس ہے تو اس کو شیلٹر ملتا ہے، اگر کوئی جاب لیس ہے اس کو جاب ملتی ہے، اگر کوئی بھوکا ہے تو اس کو کھانا دیا جاتا ہے. حتیٰ کہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو بچہ پیدا ہونے سے اس کے 18 سال تک کا دودھ کے پیسے دیے جاتے ہیں، چاہے فیملی جتنی مرضی امیر ہو. 2006 میں واپس پاکستان آیا تو یہاں آ کے ہم نے ایک چھوٹا سا بیج لگایا، میں نے اور خالد بھائی نے، نور پروجیکٹ کے نام سے. وہاں پہ ہم نے راشن پروگرام شروع کیا. سب سے پہلے انسان کو بھوک لگتی ہے تو راشن پروگرام تھا جس میں 500 فیملیز کو ہم راشن دے رہے ہیں. فیڈنگ سینٹر بنایا جہاں پہ روزانہ 1500 لوگ کھانا کھاتے ہیں. پھر اسکول بنایا، نور گرامر اسکول، جہاں بچے پڑھ رہے ہیں، اینڈ اسٹیٹ آف دی آرٹ اسکول. اور اب ہاسپٹل بنا رہے ہیں جو 60 بیڈ کا ہے. اور وی آر فلی رجسٹرڈ ان پاکستان، فلی لائک یو سیڈ ویتنا شی از اے پروگرام ڈیولپمنٹ مارکیٹنگ USA کے اندر کر رہی ہیں، فلی رجسٹرڈ ان امیریکا ایز ویل. تو ایز اے اوورسیز وی آل آف اس وی گو آل So اوور دا basically ورلڈ. you are working right now, you are working in Pakistan, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دوسرے ممالک میں بھی کام کر رہے ہیں. پاکستان میں لاہور کے علاوہ اور کہاں پر آپ کیا کام کر رہے ہیں، کون سے پروجیکٹس ہیں ادر دین دس؟ اس وقت USA میں آپ کے کیا پروجیکٹس ہیں اور باقی کون سے ممالک میں نور فاؤنڈیشن کام کر رہی ہے؟ نور فاؤنڈیشن تو نور ٹرسٹ کے نام سے، فار دا نیڈی اینڈ ہنگری فاؤنڈیشن ٹرسٹ کے نام سے ہمارا رجسٹرڈ پروگرام ہے. امریکہ میں ہم لوگ صرف فنڈ ریزنگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے.
وہاں سے اب دیکھیں نا ہمارے کتنے پاکستانی بھائی ہیں جو اوورسیز ہیں وہاں سے فنڈنگ ہمیں کرتے ہیں اور وہ ہم پیسہ یہاں لے کے آتے ہیں. 2 طریقے سے ہیلپ کر رہے ہیں پاکستان کو. ایک تو فورن ایکسچینج یہاں پہ آ رہا ہے, دوسرا صحیح لوگوں پہ یہاں پہ لگ رہا ہے آ کے. تیسرا ہمارا مری میں ایک چھوٹا سا پروجیکٹ ہے جہاں پہ ہم فیڈنگ سینٹر ہے, ایک ہمارا کلینک ہے وہاں پہ, اور ایک اب سوئنگ سینٹر بنا رہے ہیں جو لیڈیز کے لیے, لڑکیوں کے لیے جو سبربن میں رہتی ہیں نیچے. اور وہاں پہ اکنامک کنڈیشن تو آپ کو پاکستان کی اس وقت پتہ ہی ہے, لیکن پاکستانیوں کا دل بہت بڑا ہے. باہر ہم لنڈن جا رہے ہیں, ہم لوگ کینیڈا جا رہے ہیں, ہم لوگ سویڈن جا رہے ہیں, جہاں جہاں پاکستانی ان کے پاس جاتے ہیں جا کے بتاتے ہیں اور وہ دل کھول کے عطیات دے رہے ہیں, اور ہم دل کھول کے یہاں پہ آ کے لوگوں کو. اینڈ دیٹس ونڈرفل. اچھا خالد صاحب, میں ایک اور چیز, بیکاز آپ لوگوں کی کفالت بھی کرتے ہیں, سو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ایک فیملی کی کفالت میں آپ کتنا عرصہ اس کو لک آفٹر کرتے رہتے ہیں, کتنا ٹائم آپ لوگ کرتے ہیں, اور اس کے بعد کیا اس کو اس قابل کرتے ہیں کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے, پھر آپ لوگ obviously اسٹیپ بیک کر لیتے ہیں؟ ایسے ہی ہے ماشاء اللہ. آئی مین دیٹس دا ہول آئیڈیا آف دا نور پروجیکٹ. میں آئی ول ایکسپلین دس لٹل بٹ تو اس کے دین آئی کین آنسر یور کویشچن. جو ہمارا ایکچوئل لوگو ہے, دیر از اے, اف یو لک ایٹ اٹ کلوز انف, دیر از اے مدر اینڈ اے چائلڈ اینڈ اے فلیم. تو میننگ بیسکلی یہی ہے کہ نیچرلی ہو ٹیکس کیئر آف دا چائلڈ مور دین دا مدر. مدر نیچرلی. So we are the mother, the new project, and the child is the beneficiary. So we care. We care for the beneficiary. That's why we're here. And then we're telling them, because dekho sidhi baat hai, jo gareeb aadmi hai na, he's in the dark always. And the noor, the light is basically we're telling them there's a light end of the tunnel. So wo jo bhi hamare paas aate hain hamare adare par, we start from the beginning to the end. Absolutely. Hum puri family lete hain. A family will come in naturally. First thing ہے کہ yeah, why are you poor? Naturally کھانا نہیں ہے تو ہم کو راشن دیں. So we have a system where we will go through the whole process. We'll check them out, make sure واقعی وہ ضرورت مند ہے. پھر اگر وہ if they're deserving کہ راشن ان کو ملنا چاہیے, then we will put them on the ration. But at the same time اگر ایوریج ہم فیملی لے لیں, 6 بندے بھی ایوریج پر فیملی لے لیں, ان کے چھوٹے بچے بھی ہیں. چھوٹے بچوں کے لیے ہمارا ماشاء اللہ وی ہیو اے نور گرامر اسکول وچ از امیزنگ. And it's working right now in Lahore? Yes. Or the rest of the cities of Pakistan also? Just in Lahore. Okay. Everything is in Lahore. خالق آباد میں ہمارا پورا کمپاؤنڈ ہے. All our facilities are set up there. تو چھوٹے بچوں کو لانگ ٹرم. Now this is building future leaders. That's our slogan. And these little بچے جو ہم لیتے ہیں انہوں کو ٹرین کرتے ہیں right to the end. We want them to be doctors and architects and pilots and so on. That we can do, and But that's how what do we you do. identify the poors and the needies? I didn't hear you, sorry. مطلب کس طرح سے آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں, کوئی کرائٹیریا We have a whole, yeah, we have an M&E یہ department. مستحق ہے, یہ غریب ہے, اس کو ایسے ہی ضرورت ہے. We have a department, we fill up application, ہم کو پوری ہسٹری ملتی کہاں سے ہیں, where they are, what they're doing per family. And how do the people contact you? وہ ہماری آ رہی ہیں نور پروجیکٹ میں. we are well known in our area. We have 35 گاؤں. We have about 12 big societies around us. We have about 400,000 plus beneficiaries just in our area around surrounding. گاؤں ہیں ہمارے پاس. ٹھوکر نیاز بیگ سے آپ اگر چیک کریں, شاہپور ہے, رالی رضا آباد ہے. اچھا, لاہور کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر جتنے بیکورڈ ایریاز ہیں آپ لوگ وہاں پر ہی کام کر رہے ہیں؟ سر بیکورڈ ایریاز کے لیے ظاہر یہ کام ہے کیونکہ انڈر پریویلیج, لیس پریویلیج جنہیں ہم کہتے ہیں, ڈرائیورز ہیں ہمارے, مالی ہیں ہمارے, ان بچے جو بالکل آج کل دیکھیں نا ایک 35-40 ہزار کمانے والا بندہ, بجلی کا بل اس کا 16,000 آ رہا ہے, 20,000 آ رہا ہے, کیسے بچوں کو پڑھائے گا؟ 2.5 کروڑ بچہ آپ کا باہر بیٹھا ہوا ہے اسکول سے. تو ہم نے کم از کم یہ کہ اپنی کانسٹیچوئنسی کے اندر, اپنے علاقے کے اندر جو ارد گرد کے 35-40 گاؤں ہیں وہاں تو کم از کم یہ تعلیم پھیلائیں نا بڑے بچوں کو. لوگوں کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے اس سے, لوگ آتے ہیں. آپ یقین کریں کہ اتنے لوگ گروم ہو رہے ہیں, اتنے گرومنگ ہو رہی ہے, مطلب ہمارے ایریا میں کرائم ریٹ 80% نیچے چلا گیا. اینڈ دس از ناٹ می اسپیکنگ اپ, دس از دا لوکل ایس پی ہو سیئنگ کہ 80% کرائم ریٹ نیچے. کیوں؟ کیونکہ لوگوں کو بھوک لگتی ہے, کھانا مل رہا ہے, لیگل ایڈ ان کو مل رہی ہے, مائکرو فائنینسنگ ان کو مل رہی ہے. اور زیادہ تر جرائم اسی وجہ سے ہوتے ہیں جب لوگوں کے پاس روزی روٹی نہیں ہوتی, کھانے کو کچھ نہیں ہوتا, پیسہ ہاتھ میں نہیں ہوتا. اچھا ویتنا, I just want to ask you that how do you raise funds in America, because your fundraising is from America, so how do the people contribute, and who does actually contribute? Are they all Muslims or non-Muslims or what? So
on a fundraising aspect, I'm really blessed to work with the Muslim community for a long time. And how we fundraise is like just coming to this project, getting to know the project and understanding the project, to go back to the community and telling them, this is the beautiful things that we've just seen. MashaAllah, there's a grammar school, there's an orphanage, there's so much projects that can be helped. I mean, we all had someone to help us. So coming back and giving that information to our community, especially to the South Asian community, you know, being born in America, you get to work with all different Muslims and non-Muslims. And I think that we all have the same purpose, is to help each other. We will all have a chance. We all got an opportunity to be where we're at. So why not? And to me, I've always felt like I was a child of part of the Muslim community. And I was always brought up around the South Asian and the Arabs and the different cultures and community. And, you know, seeing my Muslim brothers and sisters here, I wanted to support, and I go back and show them what we've done. And I'm blessed to be the first time in Pakistan. It's your first trip, or it's your first visit. Yeah. But you are doing a wonderful job, because obviously raising funds and obviously donating them to the underprivileged people, it's a huge thing. But I also want to ask you that you basically belong to Yemen. Yeah. So do you also do this welfare work for the Yemenis? So I was born and raised in New York City. I'm Yemeni descent. In my past roles, I have raised funds for the Yemeni community. I have raised funds for all of our parts of our community, alhamdulillah. Yes, I have for the last, actually I just finished a couple of years ago working in Yemen. As it's your first visit, what are your opinion about the Pakistani people, and how do you find our country? So I grew up with a lot of my brothers and sisters are from the Indo-Paki communities and the Desi community. I feel at home. I'm blessed to have these two gentlemen and their families taking me in like their own. I've never been so welcomed and loved. I feel like it's my home too. I think being Muslim, every Muslim country, you feel like you're home. And growing up in the South Asian Arab communities, I think allows me to feel like Pakistan is a part of me. And that's wonderful. That's wonderful. अच्छा अमजद साहब, एक और चीज़, बिकॉज हमारे पास वक्त की किल्लत है, मैं आपसे एक और चीज़ जानना चाहूँगी कि किन किन प्रोजेक्ट्स पर अभी आप लोग काम कर रहे हैं, आपकी तरजीहात में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं. और ऐसे होता है कि बहुत से लोग अभी हमें देख रहे होंगे, उनके इर्द गिर्द भी अंडर प्रिविलेज लोग मौजूद होंगे. कोई अगर आपके साथ कनेक्ट करवाना चाहे तो उसके लिए क्या मीडियम क्या हो सकता है, कैसे आपके साथ लोगों का राब्ता करवाया जा सकता है, या नूर वेलफेयर के साथ? मेरा ख्याल सबसे इम्पोर्टेंट यही सवाल है आपका कि हमें किस तरह लोग हेल्प कर सकते हैं. एक तो हम सोशल मीडिया पे बहुत हैं, 12 साल से काम कर रहे हैं. अभी हम हॉस्पिटल कंप्लीट कर रहे हैं, और हॉस्पिटल क्यों बना रहे हैं, लोग कहते हैं जी बहुत सारे हॉस्पिटल हैं, लेकिन लेस प्रिविलेज के लिए नहीं है हॉस्पिटल. आप यकीन करें, लाइनें लगी हुई हैं. किसी बच्चियाँ अब रोज़ सुनती हैं कि कभी रक्शे में बच्चा पैदा कर रही हैं. हमारा फ्लैगशिप मैटरनिटी का है, जहाँ पे हम स्टेट ऑफ द आर्ट, और हम किसी 14 प्रोग्राम रन कर रहे हैं, 1 रुपया किसी से कॉस्ट नहीं है. ये सुन के आपको मैंने ये डॉक्यूमेंट्री भेजी हुई है, आप उसको देखिएगा, ज़रा देखिएगा. वो बच्चे हमारे बच्चे हैं, हम इनको नहीं छोड़ सकते हैं. जहाँ भी हमें मिलता है, मैं चाहता हूँ कि लोग आएँ, आके विजिट करें, आके देखें कि हम क्या कर रहे हैं. Does the social work give you inner satisfaction and the peace of heart and mind and soul? Seriously, I am so happy and so proud that अल्लाह ताला ने मुझे ये जॉब दी हुई है. और मैं डॉक्टर अमजद साकिब साहब का जिक्र यहाँ पे करूँगा. अल्लाह वाले शाहिद भाई हैं, बहुत ख़ुव्वत वाले, बहुत लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. हम उनसे सीखना चाह रहे हैं. ईदी साहब, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे. मैं चाहता हूँ कि आप गवर्नमेंट का वेट ना करें. आप लोग, हमें 1 रुपया मैं किसी गवर्नमेंट से नहीं लेने का रवादार हूँ, ना मैं गया भी हूँ. लेकिन पाकिस्तानी कंट्रीब्यूट करते हैं, वहाँ से तो ओवरसीज सारे पाकिस्तानी कर रहे हैं, बट यहाँ से पाकिस्तानी करते हैं, बहुत कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह. अब हॉस्पिटल 60 बेड का बन रहा है, हमें $5.2 मिलियन इकट्ठे करने थे, जिसमें से अब पूरी दुनिया का चक्कर लगा के आ रहा हूँ. वेतना, वाई शी इज़ हियर, शी टोल्ड यू बिकॉज शी वांटेड टू लर्न दैट एक्चुअली इज़ इट हैपनिंग. क्योंकि मैंने जब वीडियो दिखाई वहाँ पे, शी सॉ द वीडियो, शी सेड I can't believe it, you're running 14 programs under one roof. So now she's here, believe you me, she was so happy, she learned that, and she had a 12-year history of working with the different NGOs, and she stopped all of them. That's wonderful, mashallah, and may you flourish more and more and more.
ऑल द वेरी बेस्ट, आप लोग फ्यूचर में भी जो करने का इरादा रखते हैं. थैंक यू सो मच खालिद साहब, थैंक यू सो मच अमजद साहब, एंड थैंक यू सो मच वेतना फॉर ज्वाइनिंग अस इन गुड मॉर्निंग लाहौर. व्यूअर्स, इसी के साथ ही हमारा आज का शो अपने इख्तिताम को पहुंचा. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में. आप अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा. मुझे दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.